नाज़रीन आदाब। मौरख़ा 13 फरवरी 2025 मुताबिक 14 शाबानुल मुअज़्ज़म 1446 हिजरी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मक़दम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलख़ीस। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी और फ्रांस के सदर इमानुएल मैक्रोन ने बुध को दिफा, सिविल, न्यूक्लियर, तवानाई और खला के स्ट्रेटजिक शोबों में ताउन का जायजा लिया और टेक्नोलॉजी और इख्तिरा के मैदान में ताउन को मजबूत बनाने का अज़्म ज़ाहिर किया। दोनों रहनुमा पेरिस में AI सरबराही इजलास में शिरकत के बाद एक ही तैयारे से मार्सेले के लिए रवाना हुए। उन्होंने दो तरफा ताल्लुकात और अहम आलमी और इलाकाई उमूर के मुकम्मल स्पेक्ट्रम पर तबादला ख्याल किया। उसके बाद मार्सेली पहुंचकर वफूद की सतह पर बातचीत हुई। दोनों रहनुमाओं ने हिंदुस्तान फ्रांस स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप के लिए मजबूत अज़्म का इआदा किया जो पिछले 25 बरसों में मुसलसल कसीर जिहती ताल्लुकात में तब्दील हुई है। हुकूमतों की तरफ से आवाम को दी जाने वाली मुफ्त सहूलियात पर आज सुप्रीम कोर्ट ने तल्ख तबसरा किया। अदालत उज़्मा ने पुरकशिश वादों के ऐलानात से मुताल्लिक रवायत की मजम्मत करते हुए कहा कि लोग काम करने के ख्वाहिशमंद नहीं हैं क्योंकि उन्हें मुफ्त राशन और पैसा मिल रहा है। यह तबसरा जस्टिस BR गोई और जस्टिस ऑगस्टीन जॉर्ज मसीह की बेंच ने किया। सुप्रीम कोर्ट की बेंच शहरी इलाकों में बेघर अशखास के लिए रिहाइश के हक से मुताल्लिक एक मामले की समाअत कर रही थी। इस दौरान जस्टिस गोई ने कहा कि बदकिस्मती से इन मुफ्त सहूलियात के सबब लोग काम करने को तैयार नहीं है। उन्हें मुफ्त राशन मिल रहा है, उन्हें बगैर कोई काम किए रकम मिल रही है। उसके बाद अदालत उज़्मा ने इस मामले की समाअत 6 हफ्ते तक के लिए मुलतवी कर दी। इसी साल जनवरी माह में उत्तराखंड में यकसा सिविल कोड का निफाज किया गया था। इस कानून की मुखालिफत में जमीयत उलमा हिंद ने आज नैनीताल हाई कोर्ट में अर्जी दाखिल की और उत्तराखंड के चीफ जस्टिस के सामने इसका जिक्र किया। अदालत इस मामले में इसी हफ्ते समाअत भी कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर वकील कपिल सिब्बल जमीयत उलमा हिंद की जानिब से इस अहम मामले की पैरवी अदालत में करेंगे। मौलाना मदनी ने इस अर्जी पर अपना रद्द-ए-अमल जाहिर करते हुए कहा कि मुल्क के आईन, जमहूरियत और कानून के राज को बनाए रखने के लिए जमीयत उलमा हिंद ने इस उम्मीद के साथ अदालत का दरवाजा खटखटाया है कि हमें इंसाफ मिलेगा। उन्होंने कहा कि वैसे भी रियासत को यकसा सिविल कोड बनाने का हक नहीं है। दिल्ली की राउस एवेन्यू कोर्ट ने 1984 के सिख मुखालिफ फसादात के दौरान सरस्वती विहार केस के मुलजिम कांग्रेस के साबिक रहनुमा सज्जन कुमार को आज मुजरिम करार दे दिया। खुसूसी जज कावेरी बावेजा ने सज्जन कुमार की सजा पर फैसला 18 फरवरी को सुनाने का हुक्म दिया है। इससे पहले अदालत ने 31 जनवरी को फैसला महफूज कर लिया था। दरअसल ये मामला 1 नवंबर 1984 का है जिसमें मगरबी दिल्ली के राजनगर में सरदार जसवंत सिंह और सरदार त्रिवेंद्रजीत सिंह को कत्ल किया गया था। शाम तकरीबन 4 साढ़े 4 बजे राजनगर इलाके में फसादियों के एक हुजूम ने लोहे की सलाखों और लाठियों से मुतासिरीन के घर पर हमला किया। शिकायत करंदगान के मुताबिक हुजूम की क़यादत सज्जन कुमार कर रहे थे। सज्जन कुमार को इस मामले में 6 अप्रैल 2021 को गिरफ्तार किया गया था। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने सदगुरु रविदास जी महाराज के 648वें यौम पैदाइश पर रियासत के लोगों को मुबारकबाद देते हुए कहा कि सदगुरु रविदास जी महाराज ने कामयाबी की चोटी को हासिल किया था। कर्मा को अहमियत देते हुए उन्होंने कहा कि सिर्फ वही शख्स कामयाबी हासिल कर सकता है जो सबको भगवान मानता हो और दिन रात उसकी इबादत करता है। सदगुरु रविदास जी ने रूहानी तज़किये पर जोर दिया और कर्मा की मश्क को अहमियत दी। चीफ मिनिस्टर आज जहां संत शिरोमणि गुरु रविदास मठ में सदगुरु रविदास जी महाराज के यौम पैदाइश पर मुनक़िद प्रोग्राम में अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे। उन्होंने कहा कि हमारे सहीफे भी कर्मा पर मबनी निज़ाम की अहमियत को तस्लीम करते हैं। उत्तर प्रदेश में सरमायाकारी के इम्कानात समेत 4 नुकात पर सीएम योगी और जापान के सूबे यामानशी के नायब गवर्नर ओसाडा के दरमियान बातचीत हुई। ओसाडा ने कहा कि जापान से तकरीबन 250 CEO उत्तर प्रदेश में सरमायाकारी के इम्कानात का पता लगाने के लिए उत्तर प्रदेश आएंगे। जापानी वफद उत्तर प्रदेश में सरमायाकारी के इम्कानात तलाश करेगा जो मजबूत अमन अमान और अच्छी हुक्मरानी की ताकत पर तेजी से इक़्तिसादी तौर पर तरक्की कर रहा है। इससे उत्तर प्रदेश के नौजवानों को रोजगार हासिल करने में भी काफी मदद मिलेगी। उन्होंने कहा कि वो उत्तर प्रदेश के साथ दोस्ताना ताल्लुकात को मजबूत करने की हर मुमकिन कोशिश करेंगे। वजीर आला और लेफ्टिनेंट गवर्नर के दरमियान होने वाली बातचीत में ग्रीन हाइड्रोजन पर खास तौर पर तबादला ख्याल किया गया। जामियातुल इमाम मोहम्मद अली अलमुंगेरी अमिट शाह सलीमपुर काकोरी के जेर एहतिमाम जलसा दफ्तारबंदी बउनवान असर हाजिर में कुरान का पैगाम इनकाद अमल में आया। जलसे की सदारत मौलाना कफील अहमद नदवी ने की। इस मौके पर 7 तलबा की दफ्तारबंदी भी की गई। जलसे का आगाज मोहम्मद हसनैन की तिलावत कलाम पाक से हुआ। नात अमीरुल हसन और मोहम्मद शाइख ने कुरान की अजमत पर मंजूम कलाम पेश किया। मौलाना शहाबुद्दीन नदवी ने हिफ्ज़ कुरान की फजीलत पर खिताब करते हुए कहा कि हाफिज बच्चों के लिए कुरान और हदीस में बड़ी फजीलतें आई हैं।
والدین کو چاہیے کہ اپنے بچوں کو پہلے حافظ بنائیں، اس کے بعد دوسری تعلیم دلوائیں۔ مولانا محمد نصر اللہ نضوی نے موجودہ دور میں علم کی اہمیت اور دینی اداروں کے استحکام کے حوالے سے گفتگو کی۔ 14 فروری بروز جمعہ کو درگاہ نظامیہ باغ مولوی انوار رکاب گنج طرز نزد سٹی اسٹیشن لکھنؤ میں بعد نماز مغرب علامہ شاہ عبدالحلیم قادری رزاقی فرنگی محلی کا عرس زیر سرپرستی مفتی عرفان میاں فرنگی محلی منعقد ہوگا۔ علامہ شاہ عبدالحلیم قادری بانی درس نظامی استاد الہند ملا نظام الدین کی چوتھی پشت میں ہیں۔ اپنے وقت کے زبردست عالم، صوفی اور استاذ وقت تھے جن کے بے شمار شاگرد اور مریدین بھی ہیں۔ انہوں نے زندگی بھر دینی خدمت کی اور مسلمانوں کی رہبری کامل اخلاص اور للہیت کے ساتھ کی۔ آپ کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہر سال عرس و فاتحہ ہوتا ہے جس میں مخلصین اور مریدین شرکت فرماتے ہیں۔ منتظمین نے عوام سے گزارش کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ تعداد میں شرکت کریں اور ثواب دارین حاصل کریں۔ اودنامہ میں شائع جہاں نما خبروں کے مطابق امریکی صدر ٹرمپ کی شروع کی گئی تجارتی جنگ بالخصوص چین، یورپی یونین اور دیگر ممالک کے ساتھ عالمی معیشت پر کئی ممکنہ اثرات ڈال سکتی ہے۔ اس کے نتائج قلیل مدتی اور طویل مدتی دونوں سطحوں پر محسوس کیے جا سکتے ہیں۔ اس تجارتی جنگ کے ممکنہ نتائج اور اثرات میں سب سے اہم وہ معاشی سست روی ہے جو عالمی معیشت کو متاثر کر سکتی ہے۔ اگر بڑی معیشتوں کے درمیان تجارتی رکاوٹیں بڑھیں گی تو عالمی اقتصادی ترقی کی رفتار کم ہو سکتی ہے۔ اس میں سست روی پہلے ہی دیکھی جا رہی ہے، جیسا کہ بین الاقوامی مالیاتی فنڈ یعنی IMF کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق اس وقت عالمی اقتصادی ترقی کی شرح 2023 کے لیے 2.7% ہے، جو پچھلے سالوں کے مقابلے میں سست روی کو ظاہر کرتی ہے۔ ٹرمپ کی اس جنگ سے خود امریکی معیشت پر دیر پا اثر پڑے گا۔ چین اور دیگر ممالک پر ٹیرف لگانے کے بعد امریکی درآمدات مہنگی ہو گئی ہیں، جس کا بوجھ عام امریکی صارفین کو برداشت کرنا پڑے گا۔ ایران نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے طاقت کے استعمال کی دھمکی کو انتہائی تشویشناک اور غیر ذمہ دارانہ قرار دیتے ہوئے اس کی شدید مذمت کی ہے۔ برطانوی نیوز ویب سائٹ پریس ٹی وی کے مطابق اقوام متحدہ میں ایران کے مستقل مندوب امیر سعید ایروانی نے یہ بات منگل کے روز اقوام متحدہ کے سربراہ اور سلامتی کونسل کے صدر کے نام ایک خط میں کہی۔ امیر سعید ایروانی نے کہا کہ ٹرمپ کے غیر ذمہ دارانہ اور اشتعال انگیز بیانات میں بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کے چارٹر کی صریح خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ ایران کسی بھی دشمن کارروائی کے خلاف اپنی خود مختاری، علاقائی سالمیت اور قومی مفادات کا بھرپور دفاع کرے گا۔ پاکستان اور امریکہ دونوں ممالک نے اقوام متحدہ کو بتایا ہے کہ افغانستان سے کارروائی کرنے والے دہشت گرد گروہ عالمی امن کے لیے سنگین خطرہ ہیں۔ ڈان اخبار میں شائع رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ میں پاکستان کے مندوب منیر اکرم نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل پر زور دیا ہے کہ افغانستان سے تعلق رکھنے والے دہشت گرد گروہوں سے اسی طرح نپٹا جائے جس طرح داعش اور القاعدہ سے نپٹا جاتا ہے۔ علاوہ امریکی سفیر ڈروتھی شیا نے کونسل سے اپنے خطاب میں داعش سے وابستہ گروہوں اور افغانستان میں دہشت گرد نیٹ ورکس کے درمیان روابط کی بھی نشاندہی کی۔ افریقی ملک انگولا میں ہیضے کی وبا پھیل گئی۔ رواں سال کے دوران ہیضے کی وبا سے 108 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ غیر ملکی ذرائع ابلاغ کے مطابق وزارت صحت کا اس حوالے سے کہنا ہے کہ جنوری سے اب تک بیماری کے 1473 کیسز کی تصدیق ہو چکی ہے، جن میں نصف کا تعلق لواڈا سے ہے۔ رپورٹ کے مطابق براعظم افریقہ کے جنوبی حصے کے مغربی وسطی ساحل پر واقع ملک انگولا میں گزشتہ چند دنوں میں ہیضے سے ہونے والی اموات بڑھ گئی ہیں۔ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 5 دنوں میں اموات کی تعداد میں اضافہ ہوا ہے۔ انتہائی وسائل رکھنے کے باوجود اس غریب افریقی ملک میں صفائی ستھرائی کی صورتحال ناگفتہ بے اور انتہائی ناقص ہے۔ واضح ہے کہ امریکہ میں بھی انفلوئنزا کی شرح گزشتہ 15 سالوں میں سب سے زیادہ سطح پر آ گئی ہے، جس میں بدستور اضافہ دیکھنے میں آ رہا ہے۔ اب تک ہزاروں افراد خطرناک وبا کا شکار ہو کر موت کے منہ میں جا چکے ہیں۔ اودنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودنامہ کی ویب سائٹ www.awadnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔